अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के सबक में सूरतुत तारिक सीखेंगे। शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुत तारिक मक्किय्यह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वस्समाइ वत्तारिक वमा अदराक मत्तारिक अन्नज्मुस्साक़िब इन कुल्लु नफ्सिन लम्मा अलैहा हाफ़िज़ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا। अब दूसरी दफ़ा सादे अंदाज से पढ़ लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वस्समाइ वत्तारिक वमा अदराक मत्तारिक अन्नज्मुस्साक़िब इन कुल्लु नफ्सिन लम्मा अलैहा हाफ़िज़ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول
फ़स्ल वमा हुवा बिलहज़्ल इन्नहुम यकीदून कैदा व अकीदु कैदा फमह्हिलिल काफिरीन अम्हिलहुम रुवैदा। अल्हम्दुलिल्लाह, आज का हमारा सबक मुकम्मल हुआ। इसी तरह इसकी मश्क करें और अपनी ज़ुबान से बार बार दोहराएं। अगले सबक में मुलाकात होती है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।